रुक करके मैं अपनी कौम के जवानों को पैगाम देना चाहता हूं। इस वक्त चंद सालों से यूट्यूब पर तकरीरें आ रही है, मीडिया पर ये बातें आ रही है, चैनलों पर ये चीखा जा रहा है, अखबार में ये लिखा जा रहा है कि मुसलमानों की बेटियां गैरों के साथ भाग रही है, इसके साथ भाग रही है, उसके साथ भाग रही है। सब दर्द भरी बातें करते हैं। इसका हल क्या है? हल क्या है? दर्द भरी बातें करना, कॉन्फ्रेंसें करना मसाइल का हल है? अगर बेटियां मुसलमानों की गैरों के साथ भाग रही है तो मैं कहता हूं इसमें सबसे बड़े जिम्मेदार खुद मुसलमान है। क्यों? इसलिए कि तुमने बेटियों की शादियों को इतना महंगा कर दिया है कि 30-30, 35-35 साल बेटियों की उम्र हो जाती है, उनकी शादी के इंतजामात नहीं होने पाते। तो फिर क्या होगा? एक गरीब बाप को वो कब तक मेहनत करते, शादी की तैयारी करते देखेगी। मैं उसकी तायीद नहीं कर रहा हूं, भागने वाली बेटियों की मैं तायीद नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपसे पूछता हूं, जाहिदान खुश्क से, उन खुश्क जाहिदों से सवाल करता हूं, मुझे बताओ, तुमने अपने माशरे को तो इतना जालिम बना दिया है, अब तुम्हारे यहां शादियां नहीं होती बल्कि बेटे और बेटियों का नीलाम होता है। हाजी साहब भी मांग रहे हैं कि तेरे होने वाले दामाद को, यानी मेरे बेटे को, ये बाइक देनी होगी, ये कार देनी होगी, इतने लाख देने होंगे। बेटे को इसलिए पैदा किया था कि उसके ससुराल की दहलीज पे तू बेच देगा? इस्लाम में मांगने का तसव्वुर क्या है? शादियों के नाम पे ये हिंदुआना रसूमात, इसको कौन मिटाएगा? इसको कौन खत्म करेगा? और जब बाप मजदूरी करते करते, खेतों में काम करते करते, मुशक्कत करते करते एक बेटी का जहेज जमा करता है, उस बेटी के दिल पे क्या गुजरती है? 30-30, 35-35 साल की बेटियां जो बिस्तरों पे सिसकियां ले रही है, मैदान महशर में उनकी एक एक सिसकी का जवाब पूरी कौम को देना होगा। पूरे माशरे को दकियानुसियत की आग में तुमने झोंक दिया। शादियां महंगी कर दी, जलसे महंगे कर दिए, महफिलें महंगे कर दिए, सब महंगा कर दिया तुमने। अल्लाह का शुक्र है, मैं आपकी इंतजामियों को सलाम करता हूं कि यहां फूलार का इंतजाम नहीं है। 50-50 फूलार एक एक मुकर्रिर को हम पहनाते हैं। मैं पूछता हूं, जिस कौम की बेटियां 35 साल की उम्र में बिस्तर पे सिसक रही हो शादी के लिए, उस कौम का खतीब 50 हार पहनेगा, वो अल्लाह को जवाब क्या देगा? पहनने वाले को भी जवाब देना होगा, पहनाने वाले को भी। जिस कौम का नात खां 1 घंटा नात खानी का 50,000 मांगता हो और हम उसको दे देते हैं। खतीब रातें तय कर रहे हैं और हम दे देते हैं। रातें तो नचनियों की तय होती है, खुतबा की तो तय नहीं होती, आशिकान रसूल की तय नहीं होती। रातें तो नचनियों की तय होती है, नातगो शायरों की तय नहीं होती। जब मिल गया, हुजूर का सदका मिल गया, जितना मिल गया काफी है, मांगने की क्या जरूरत है? और हम 50-50 हजार नातखानों पे उड़ा रहे हैं। मैं नातखानों को देने का मुखालिफ नहीं हूं, अल्लाह ने दिया है तो दो, लेकिन वो जो बाजू में बिस्तर पे सिसकियां ले रही, उसकी शादी का इंतजाम भी तो कर। कब तक रियाकारी और रसूमात के अंदर डूबोगे? 1-1 लाख की चादर तुम एक एक बुजुर्ग के मजार पे चढ़ा रहे हो, अब पड़ोस में बेटी की शादी का इंतजाम नहीं। तुम कहते हो बेटियां भाग रही है, जिम्मेदार तुम हो, तुम जिम्मेदार हो, और तुम्हें पूछा जाएगा मैदान महशर में। और यह बात भी मैं कहता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, मुस्लिम बेटियों की अजमत को सलाम। अगर हिंदुस्तान में 50 करोड़ मुसलमान आबादी है तो कम से कम 12 करोड़ औरतें हैं। अगर 12 करोड़ में 12 बच्चियां भी भागी है तो उन पर इतना बद भोंको 1% भी नहीं बनता। अगर तुम ये कहोगे भाग रही है, मुस्तकबिल में जब तारीख लिखी जाएगी तो बेटियों की आबरू पर सवालिया निशान खड़ा किया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी दुनिया का सर्वे कर लो, आज भी मेरी कौम में, मेरी कौम की बेटियां जितनी पारसा है, इतनी पारसा तुम किसी कौम में कोई बेटी नहीं दिखा सकते। आज भी मुसलमानों की बेटियों में पारसाई मौजूद है, लेकिन सिर्फ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वो बेटियां भाग रही जिनको दीन की मालूमात नहीं, जिनको कलमे
کی معلومات نہیں، جن کو اسلام کی معلومات نہیں، خدا کی قسم جس کو فاطمۃ الزہرا کا صبر یاد ہے وہ بیٹی زیور کی چمک پر کبھی آبرو کا سودا نہیں کر سکتی، جس کو فاطمۃ الزہرا کی بھوک کا احساس ہے وہ بیٹی کبھی کسی کے ہاتھ میں آبرو کا سودا نہیں کر سکتی۔ میرے نبی کی بیٹی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان یہ ہے کہ کونین کے والی، کونین کے تاجدار، مالک جنت کی بیٹی ہے، لیکن ایک ایک دوپٹے 17 پیون لگے ہوئے۔ فاطمۃ الزہرا نے 17 پیون والا دوپٹہ پہنا ہے۔ میرے نبی چاہتے تو قیمتی سے قیمتی پہنا سکتے تھے، لیکن شاید 17 پیون والا دوپٹہ بیٹی کو اس لیے پہنایا تاکہ ہر بیٹی کی غربت پر میرے نبی تقوی اور سنت کا پردہ ڈال دیں۔ اگر میرے نبی قیمتی چادر بیٹی کو دیتے تو غریب کی بیٹی کا پیون والا دوپٹہ دیکھ کر لوگ مذاق اڑاتے، لیکن نبی نے پیون والا دوپٹہ بیٹی کو اس لیے پہنا دیا۔ اگر کوئی غریب کی بیٹی غربت کی وجہ سے پہنے گی پیون والا تو لوگ کہیں گے مذاق مت اڑانا، یہ نبی کی بیٹی کی سنت ہے، یہ نبی کی شہزادی کی سنت ہے۔ ہم نے سب مہنگا کر دیا۔ ہمارے ماہرہ کے شہزادوں نے، مشائخ نے اعلان کیا جلسوں کو سستا کرو، مدرسوں کو مضبوط کرو۔ مدارس ہماری جان ہے، جب تک مدارس آباد ہے اللہ کا دین آباد ہے۔ العلم حیات الاسلام و عماد الدین، دین مضبوط کرو، فضول خرچی سے بچو۔ ایک بات یہ بھی کہوں آپ کو، ایک ایک جوان میرا انٹرنیٹ پر جتنا ریچارج کرتا ہے نا ہفتے میں یا مہینے میں، اس سے غریب فیملی کا گھر چل سکتا ہے، ایک غریب فیملی کا گھر چل سکتا ہے۔ جتنا تم گٹکا کھا کر کے تھوکتے ہو نا، اس میں غریب فیملی کا گھر چل سکتا ہے۔ جو تم سگریٹ کو آگ لگا کر کے دھواں اڑاتے ہو نا، اس سے ایک فیملی کا گھر چل سکتا ہے۔ کون کہتا ہے مسلمانوں کے پاس دولت نہیں؟ دولت ہے، مسلمانوں کے پاس دولت ہے، جہاں استعمال ہونا چاہیے وہاں نہیں ہے، جہاں خرچ ہونا چاہیے وہاں نہیں ہے۔ حساب کا دن بہت قریب ہے، یہاں کتنا بھی الٹ پھیر کر لو، کتنی بھی چٹنگ بازی کر لو، اللہ کی عدالت میں ایک دن کھڑے ہونا ہے، وہاں کچھ نہیں دیکھا جائے گا۔ وہاں تو جبریل کی کیفیت قرآن یوں بیان کرتا ہے، یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن، جہاں جبریل تھر تھر کانپیں گے اسے میدان محشر کہتے ہیں۔ جہاں میرے نبی کے سوا اور نبی بولنے کی، اللہ اکبر، رب کی بارگاہ میں چاہے وہ حیا کریں گے، بولنے سے حیا کریں گے، ڈریں گے اللہ سے، وہ قیامت کا دن، قیامت کا دن وہ جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تمہارے منہ پہ مہر لگا دی جائے گی۔ کس بلا کی میں سے ہے سرشار ہم، دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار ہم۔ کیا ہوگا وہاں؟ کسی کی چیٹنگ بازی نہیں چلے گی، وہاں سفید کپڑوں کا تقوی نہیں چلے گا، وہاں تو دل کا تقوی چلے گا۔ التقوی ہاں ہونا، حضور علیہ السلام نے فرمایا التقوی ہاں ہونا، تقوی یہاں ہے۔ بات دور نکل گئی تو میں یہ کہنے لگا تھا، خدا کے لیے کچھ جوان تو یہ عہد کریں کہ میں ہندوانہ رسومات اور مشرکانہ رسومات کو پیروں تلے کچل کر یہ اعلان کرتا ہوں کہ جب میری شادی ہوگی صرف بیوی آئے گی، کوئی جہیز نہیں آئے گا، کوئی مطالبہ نہیں ہوگا، کچھ مانگا نہیں جائے گا۔ نکلو اس سے، اس گندگی سے نکلو۔ اور ایک بات آپ سے کہوں، بندہ دے گا تو اپنی طاقت کے مطابق دے گا، اللہ دے گا تو اپنی شان کے مطابق دے گا۔ ارے کسی غریب کا دل خوش کر، صرف اس کے گھر سے اکیلی لڑکی لا تاکہ اس کے دل سے دعا نکلے۔ اللہ کی عزت کی قسم، مانگی ہوئی رقم کو زوال آ سکتا ہے، دعا سے ملی ہوئی دولت کو کبھی زوال نہیں آ سکتا۔ آؤ بازو سے کماؤ، ترقی کرو، کیوں اس دقیانوسیت میں پڑے ہوئے ہو؟ اور اللہ نے ہماری تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ہمیں مل کر رہے گا۔ اس لیے اللہ کے لیے ان رسومات کا خاتمہ کرو۔ بیٹیوں کو بھاگنے سے بچانا ہے، شادیاں سستی کرو، جلدی کرو، آسان کرو۔ تو کہنے